जिन्नात का बच्चा धोखे से मौलाना के पास पढ़ने पहुंचा। फिर देखिए क्या हुआ। दोस्तों, थंबनेल से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज की यह वीडियो जिन्नात के बारे में होने वाली है। जिन्नात के वजूद के बारे में साइंस नहीं मानता, यहाँ तक कि कुछ इंसान भी नहीं मानते, लेकिन कुरान मजीद में इसके वजूद का साफ साफ जिक्र मिलता है कि जिन्नात होते हैं। इसलिए दोस्तों, जिन्नात के बारे में हम आज आपको ऐसा ही दिलचस्प वाक़या आपको सुनाएंगे जिसके बारे में सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, एक बार एक मौलाना साहब एक पेड़ के नीचे बैठे हुए बच्चों को पढ़ा रहे थे और बच्चे ऊंची आवाज़ में अपना सबक दोहरा रहे थे। जैसे ही कोई बच्चा थोड़ी सी गलती करता, वो मौलाना साहब उसे फ़ौरन ठीक करवा देते। बच्चे अपनी अलग अलग आवाज़ में सबक पढ़ रहे थे। इतने में अचानक मौलाना साहब को एक भारी सी आवाज़ आई। आवाज़ सुनकर मौलाना साहब घबरा गए। कहने वाला कह रहा था, मियाँ जी अस्सलाम वालेकुम। मौलाना साहब जिन बच्चों को पढ़ा रहे थे उन सब की आवाज़ को वह बखूबी पहचानते थे, लेकिन यह आवाज़ बिल्कुल अलग थी। मौलाना साहब हड़बड़ाते हुए कहने लगे, वालेकुम अस्सलाम, कौन हो? उनके सामने तकरीबन 7 या 8 साल का एक बच्चा लड़का अपना सर झुकाए खड़ा था और अंदर आने की इजाज़त मांग रहा था। मौलाना साहब ने कहा, आ जाओ मियाँ, अंदर आ जाओ। अकेले आए हो या तुम्हारे साथ तुम्हारे घर वाले भी, यानी तुम्हारे अब्बू अम्मी भी आए हैं? यह सुनते ही लड़का बोला, बच्चों को फलांगता हुआ मौलाना साहब के पास आ गया और हाथ बांधकर खड़ा हो गया। उसकी नज़रें झुकी हुई थीं। उसने मौलवी साहब के सवालों का जवाब नहीं दिया। शायद वह मौलवी साहब के अगले सवालों का इंतज़ार कर रहा था। मौलाना साहब को खुद ही पूछना पड़ा कि क्यों भाई, कौन हो तुम और कहाँ से आए हो? क्या कुछ पढ़ना चाहते हो? बच्चे ने जवाब दिया, जी हाँ मौलवी साहब, आप मुझे अपनी शागिर्द में ले लीजिए। मौलाना साहब उसके मासूम सरापा में खो गए, लेकिन उस बच्चे की आवाज़ थोड़ी अलग थी। वह घूरते हुए बोले, क्या तुम इसी गांव के रहने वाले हो? यहाँ तो लोग पंजाबी भी ठीक से नहीं बोल पाते और तुम बिल्कुल सटीक उर्दू बोल रहे हो। लड़का ज़रा सा भी नहीं घबराया और बोला, दरअसल बात कुछ ऐसी है मौलाना साहब, मैं इस सामने वाले जंगल के पीछे जो गांव है वहां से आया हूं, जहां नदी बहती है। आप तो जानते ही हैं, पिछले महीने मूसलाधार बारिश की वजह से वहां सैलाब आ गया और इससे बहुत सारे दरख्त भी उखड़ गए थे। लोगों के घर भी बह गए थे। हमारा घर भी इसी में डूब गया और मैं अपने माँ बाप से बिछड़ गया और अब मैं चाहता हूँ कि मैं आपके पास रहूं, क्योंकि इस गांव के सारे बच्चे आपके पास पढ़ते हैं। मैं आपके साथ रहना चाहता हूं। मौलवी साहब ने जब उसकी यह बात सुनी तो हैरान होकर बोले, लड़के तुम्हारी उम्र क्या है? कद काट से तो तुम 7 या 8 साल के लगते हो, मगर बातचीत में बड़ों जैसी करते हो। बच्चे ने कहा, मैं 13 साल का हूँ। बीमारी की वजह से मेरा कद छोटा रह गया। उसकी यह बात सुनकर सारे बच्चे खिलखिलाकर हंसने लगे। मौलवी साहब ने वहीं बैठे बैठे 1-2 बच्चों को छड़ी टिका दी और लड़के से कहने लगे, अच्छा बेटा, तुम आज से खुद को हमारी शागिर्द में समझो। और हाँ, तुम्हारा नाम क्या है? बच्चे ने कहा, जी मेरा नाम मेराजुद्दीन वली है। उसकी उर्दू पर देहाती बच्चे फिर हंसने लगे और अब तो मौलवी साहब भी हंस पड़े। उन्होंने बच्चों को छुट्टी दे दी और कहा कि अगर कहीं कोई अच्छा सा सालन मिल जाए तो मेरे लिए उसे अलग से कटोरी में ज़रूर लाना। दाल साग तो हमें हज़म नहीं होता। नया लड़का यह बात सुन रहा था। वह जल्दी से बोला, मौलवी साहब, आज मैं आपके लिए खाना लाऊं। मेरी बहन इसके अगले वाले गांव में रहती है
اور بڑا اچھا کھانا بناتی ہے۔ مولوی صاحب کے منہ میں پانی آ گیا، مگر پھر بھی دکھاوا کرتے ہوئے مولوی صاحب بولے، تم کہاں اتنی رات کو اپنے گاؤں میں جاؤ گے؟ آج ویسے بھی چودھری صاحب کے گھر سے اچھا کھانا آنے والا ہے، جمعرات ہے نا، اس لیے۔ اس کے بعد اس نئے لڑکے کو ایک بڑے سے حجرے میں جہاں باقی سارے بچے رہتے تھے وہاں پہنچا دیا، اور وہ بچہ بھی ان کے ساتھ کھجور کی چٹائی پر سو گیا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیجیے گا۔ دوستو، اس طرح سے وہ لڑکا جس کا نام معراج الدین اور اس کے باپ کا نام سراج الدین تھا، وہ مولوی صاحب کا ایک اچھا سا شاگرد یعنی اسٹوڈنٹ بن گیا۔ اس کا حافظہ بڑا اچھا تھا، اس نے ایک ہفتے میں بغدادی قاعدہ پورا کر لیا اور صرف 3 مہینے میں قرآن پاک پورا پڑھ لیا۔ اب تو اسے حفظ بھی کرنے لگا تھا۔ مولوی صاحب تو حیران تھے کہ آج تک ہزاروں شاگرد کو میں نے پڑھایا ہے، مگر ایسا حافظہ، ایسی روانی کبھی دیکھنے میں سننے میں نہیں آئی۔ جب تک بھی اس کا سبق سنتے تو گڑبڑا جاتے کہ یہ لڑکا انسان بھی ہے یا کوئی اور مخلوق ہے۔ مولوی صاحب ایسا سوچتے ضرور تھے، مگر یہ بچہ یہ خیال کبھی ظاہر ہونے نہ دیا۔ وہ سوچتے تھے کہ اتنا اچھا بچہ ہے، کہیں بددل ہو کر بھاگ نہ جائے۔ وہ بچہ تو حافظ قرآن بھی بن چکا تھا، مگر مولوی صاحب کو اب اس سے پیار سا ہو گیا تھا، اس لیے اسے اپنا بیٹا بنا لیا۔ مولوی صاحب نے عمر شادی نہ کی۔ ایک رات مولوی صاحب کسی کا نکاح پڑھوا کر لوٹے تو زیادہ مرغے و گوشت کھانے کی وجہ سے پیٹ میں تکلیف محسوس ہوئی۔ مولوی صاحب کو جب بھی بدہضمی ہوتی تو وہ ہینگ کا استعمال کرتے اور ٹھیک ہو جاتے، لیکن وہ ہینگ بھی ختم ہو چکی تھی۔ دوبارہ منگوانے پر موقع بھی نہیں ملا۔ سارے لڑکے سو چکے تھے، مگر میرا جدن جگ رہا تھا، عبادت الہی میں مشغول تھا۔ مولوی صاحب کے درد سے کراتے ہوئے بولے تھے، ارے بھائی، کوئی ہے جو مجھے کہیں سے ذرا سی ہینگ لا دے۔ معراج الدین نے سوچا، استاد صاحب تو بڑے تکلیف میں ہیں، اگر اس وقت ان کی مدد نہ کی تو شاید اللہ پاک میری عبادت بھی قبول نہ کرے۔ سارے شاگرد سو رہے تھے، اتنی رات میں کون اپنی نیند خراب کرے، مگر معراج الدین ہمیشہ کی طرح خدمت کے لیے تیار تھا۔ جا نماز لپیٹ کر طاق میں رکھی اور مولوی صاحب کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ مولوی صاحب، میں لا دوں گا آپ کو، مجھے پتہ ہے ہینگ کہاں ملتی ہے۔ مولانا صاحب نے کہا، تم کیسے لاؤ گے؟ اتنے چھوٹے سے تو کیا تمہیں اندھیرے میں ڈر نہیں لگتا؟ رات اتنی ہے، سردی بھی ہو رہی ہے۔ معراج الدین نے کہا، نہیں، میں تو اپنے سارے کام جب چاہوں کر لیتا ہوں اور مجھے اندھیرے سے ڈر نہیں لگتا۔ مولوی صاحب نے حیران ہو کر سر پکڑ لیا اور سوچنے لگے کہ رات کا دوسرا پہر ہے، یہ ننھا سا لڑکا باہر جانے کو تیار ہے۔ مولوی صاحب نے کہا، اچھا، اگر تم ضد کر ہی رہے ہو تو پھر دور نہ جانا، یہ نکڑ والے بنیے سے ذرا سی ہینگ مانگ لینا، کہہ دینا کہ مولانا صاحب نے منگوایا ہے۔ لڑکا تو جیسے ہی اجازت ملنے کا انتظار کر رہا تھا، وہ تیزی سے باہر گیا۔ اس کے باہر نکلتے ہی ایسا لگنے لگا جیسے اچانک تیز ہوائیں چلنا شروع ہو گئی اور بارش ہو رہی ہو۔ مولوی صاحب کا تو یہ دل دہل گیا، کیونکہ کمرے میں روشن مٹی کا ایک دیا بھی ہوا کے جھونکے سے ٹمٹمانا۔ مولوی صاحب دل ہی دل میں پریشان ہوئے کہ بن ماں باپ کے بچے کو رات کے وقت باہر کیوں بھیج دیا؟ اگر اسے کچھ ہو گیا تو مولانا صاحب اس کے آگے اور کچھ سوچتے کہ اتنے میں اچانک سے دروازہ کھلا اور معراج الدین واپس آ گیا۔ اور حیرت کی بات یہ تھی کہ باہر کوئی تیز ہوا کا نام و نشان تک نہ رہا، ہر چیز اپنی جگہ پر تھی۔ مولوی صاحب کا تو درد اسی وقت ختم ہو گیا تھا جب انہوں نے دیکھا کہ معراج الدین کے کپڑے تو بالکل سوکھے ہوئے ہیں، حالانکہ
कुछ छाता या बरसाती भी ओढ़ कर नहीं गया था और वापस भी बस कुछ ही मिनटों में आ गया। और सबसे बड़ी हैरानी की बात यह थी कि उसके हाथ में हींग तक नहीं था। मौलवी साहब ने अपनी हैरत छुपाते हुए कहा, क्यों बेटा, ले आए हींग? उसने कहा, जी हजरत, ले आया। मौलवी साहब ने कहा, कहाँ है? तो फिर मुझे दे दो, लाओ मुझे दो। मेराजुद्दीन ने कहा, वह मैंने बाहर सहन में रख दिया है, आप मेरे साथ चलकर देख लें और जितनी चाहिए ले लें। मौलवी साहब को तो गुस्सा आ गया कि अब मैं बाहर जाकर सहन से खुद ही हींग उठाकर लाऊं। जब उस दुकानदार से ले आए हो तो मेरे हाथ में पकड़ाने से तुम्हें क्या परेशानी है? बच्चे ने कहा, अरे आप आइए तो सही मौलवी साहब। वह उन्हें बाजुओं से पकड़कर सहन में ले गया। मौलाना साहब की तो आंखें फटी की फटी रह गईं। सहन हींग की बोरियों से भरा हुआ था, यानी सहन में हींग की बोरियां ही बोरियां थीं। शायद मनों के हिसाब से हींग लादकर उस्ताद की खिदमत में हाजिर कर दी। उन्होंने एक नज़र हींग के अंबार को देखा और फिर मेराजुद्दीन के चेहरे की तरफ देखा। उसका सर हमेशा की तरह उस्ताद के सामने झुका हुआ था। मौलवी साहब ने कहा, इधर आओ, ज़रा मेरी तरफ आंख उठाकर देखो। उन्हें पहली बार उस पर गुस्सा आ रहा था। उनके पेट में दर्द तो रफू चक्कर हो गया। उन्होंने उसे कंधे से पकड़कर झिंझट डाला और उसकी आंखों में आंखें डालते हुए बोले, सच सच बता दो, तुम कौन हो? क्या तुम्हारा ताल्लुक़ जिन्नात से है? बच्चे ने कहा, जी हज़रत, आपका ख्याल दुरुस्त है, मैं वाकई एक जिन्न का बच्चा हूँ। उसका सर उस्ताद के कदमों पर था और वह जारो कतार रो रहा था, लगातार माफ़ी मांग रहा था। मौलवी साहब ने प्यार से उसका सर अपने कदमों से हटाया और उसे गले से लगा लिया। उसने बताया कि इसी नीम के पेड़ पर, जिसके नीचे सारे बच्चे बैठकर कुरान पाक पढ़ते हैं, यहाँ पर मेरा बसेरा है। मैं रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत सुना करता था। तब मेरा दिल चाहा कि आपकी शागिर्द में आ जाऊं। मौलवी साहब, जो गौर से उसकी बात सुन रहे थे, अचानक जैसे होश में आ गए और कहा, अच्छा, तो अब तो तुम्हारा मकसद पूरा हो चुका है। तुम कुरान पाक के हाफिज़ भी बन चुके हो। बेशक तुम आज तक मुझे शिकायत का मौका नहीं दिया, लेकिन मुझे डर है कि अगर किसी दिन तुम्हें किसी बात पर गुस्सा आ गया और अनजाने में तुमसे अपनी ताकत का इस्तेमाल कर दिया, तब होगा क्या बेहतर कि अब तुम छुट्टी करो और अपनी दुनिया में लौट जाओ। और अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं तुम्हें बोतल में बंद करके ज़मीन में दबा दूंगा। मौलवी साहब की डांट सुनकर वह बाकायदा हिचकियाँ लेकर रोने लगा और बोला, उस्ताद ने उसे इल्म सिखाया, उनकी जी भर के खिदमत नहीं कर सकेगा। इस बात के लिए वह ज़िंदगी भर शर्मसार रहेगा। मौलवी साहब ने उसे तसल्ली दिया और कहा कि उन्होंने अपना हक उस पर माफ़ किया, इसलिए अब वह सीधा अपनी दुनिया में लौट जाए, यानी जिन्नातों के पास लौट जाए। मेराजुद्दीन मौलवी साहब को अल्लाह हाफिज़ कहकर किसी नन्हे से बच्चे की तरह दरवाज़ा खोलकर कोठरी से बाहर चला गया। मौलवी साहब को उसके आंसू भरी आंखें रात भर रुलाती रहीं। मौलवी साहब की हिदायत पर हमेशा के लिए लौट जाने से पहले उसने हींग भी वापस गोदाम में पहुंचा दी। इस बात को काफ़ी साल बीत गए और मौलवी साहब के साथ साथ सारे लोग उसे भूल गए, क्योंकि वह जिन्नात का बच्चा दोबारा कभी लौट कर नहीं आया। खैर, मौलवी साहब तावीज़ वगैरह के भी माहिर थे। अक्सर गांव की नौजवान लड़कियों पर जब भी हिस्टीरिया का दौरा वगैरह पड़ता और माँ बाप से जिन भूत वगैरह का स्थानीय समझते तो वह मौलाना साहब के पास आते और वह लड़की फिर से ठीक हो जाया करती थी। एक बार एक लड़की को मौलाना साहब के पास लाया गया। वह लड़की बिना पानी के मछली की तरह तड़प रही थी और बार बार सर पटक रही थी।
اس کی آنکھیں چنگاری کی طرح لال ہو رہی تھیں، بال بکھر گئے تھے۔ مولوی صاحب کو وہ لڑکی باقی لڑکیوں سے الگ نظر آئی۔ انہوں نے اس پر کچھ پڑھا اور پھونکا، اپنا عمل کرتے رہے۔ مولوی صاحب کچھ دیر پڑھتے رہے اور پھر وہ اچانک سے چیخ پڑے کہ معراج الدین، تم تو اپنی دنیا میں واپس نہیں گئے، کیا تم نے اپنے وعدے کو بھلا دیا اور یہ بھول گئے کہ استاد کی نافرمانی کتنا بڑا گناہ ہے؟ تم مسلمان جن ہو، عبادت گزار ہو، پھر تم اس لڑکی کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ اب تو میں یقیناً تمہیں سخت سزا دوں گا۔ تم اس لڑکی کو فوراً چھوڑ دو اور ابھی میں تمہارا علاج کرتا ہوں۔ میرا خیال ہے کہ تم مجھے بوتل میں بند کرنا ہی پڑے گا۔ معراج الدین، جو کہ ایک جن تھا، اس نے کہا کہ نہیں استاد، ایسا نہ کریں، آپ کو اللہ کا واسطہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ اب آپ کی طرف کبھی لوٹ کر واپس نہیں آؤں گا، مگر صرف ایک بار، آخری بار مجھے اپنی دنیا میں لوٹ جانے سے پہلے آپ کا ہاتھ چومنا ہے۔ آپ کو آخری بار دیکھنا چاہتا تھا۔ میں ہرگز ایسی حرکت نہ کرتا اگر میں اپنی سے پہلے والی کوششوں میں کامیاب ہو جاتا۔ شاید آپ کو معلوم ہوگا کہ گاؤں کے زمیندار ٹھیک اسی رات کسی نے چارپائی الٹ دی تھی جب میں نے آپ کو اللہ حافظ کہا تھا۔ میرا پروگرام یہ تھا کہ یوں اس بندے کے علاج کے لیے آپ کو بلایا جائے گا اور میں اپنے محترم استاد کا دیدار ایک بار پھر سے کر سکوں گا، مگر مجھے ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا، کیونکہ مجھے بھگانے کے لیے انہوں نے کسی کو بلا لیا تھا۔ اس نے مجھے سخت تکلیف دی اور اذیت پہنچائی، کیونکہ اس نے مجھے واقعی ایک بوتل کے اندر بند کر کے کھیت کے اندر دبا دیا تھا۔ وہ میری لگن سچی تھی کہ زمین پر ٹریکٹر چلا اور آج پورے 10 سال بعد مجھے رہائی ملی، تو میں نے سوچا کہ استاد کے دیدار کے شوق میں نے بڑی سزا پائی۔ اب تو میں ضرور آپ کی زیارت کروں گا، چاہے مجھے ایک بار پھر سے اس کے بدلے بوتل کے اندر کیوں نہ جانا پڑے۔ مجھے بے حد افسوس ہے کہ مجھے یہ طریقہ اپنانا پڑا، مگر میری آج خواہش تو پوری ہو گئی۔ اب آپ مجھے بس آخری بار اپنی قدم بوسی کا موقع دیں۔ میں اپنے استاد کے قدموں کی خاک پلکوں پر لگانا چاہتا ہوں، آپ کے گلے لگنا چاہتا ہوں۔ مولوی صاحب نے اسے لڑکی کو چھوڑ دینے کا حکم دیا اور اسے گلے سے لگا کر خوب پیار کیا اور دروازہ کھول دیا۔ لڑکی ایک دم ہوش میں آ گئی، مگر مولوی صاحب کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ تو دوستو، یہ قصہ ایک مولوی صاحب اور ایک جن کے بچے کا تھا، جو ہم